नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारा नंबर 27 सूरह अल हदीद की आयत नंबर 27, जिसके बारे में कल मैंने आपको बताया था कि इसके बारे में कल बात होगी। यानी इसमें ज़िक्र है रहबानियत को, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रहबानियत को उन्होंने ख़ुद ईजाद किया था, हमने इन पर फ़र्ज़ नहीं किया था इसे, अलबत्ता उन्होंने रज़ा इलाही के हुसूल के लिए इसे इख्तियार किया था, फिर इसे वो निभा ना सके जैसे इसके निभाने का हक़ था। बस हमने अता फरमाया जो इसमें ईमान ले आए थे इनके हुस्न अमल और हुस्न नीयत का अजर, और इनमें अक्सर फासिक और फाजर थे। ये बहुत नाजुक सा मामला है, लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि आपको समझा सकूँ। यानी इनमें बाज़ लोग अपने आप को खसी कर दिया करते थे और बाज़ लोहे की ज़ंजीरें डाल लिया करते थे और अपने आप को तरह तरह के अज़ाबों में मुब्तला कर लिया करते थे। अब ये अर्ज़ करना है कि रहबानियत की इब्तिदा किन हालात में हुई और किन लोगों ने की। हमारे पास सही हदीस मौजूद है जिससे हम फ़ायदा हासिल करेंगे और जिससे हकीकत भी खुलकर सामने आ जाती है। हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहते हैं कि मैं गधे पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सवार था। हुज़ूर ने फरमाया, ए उम्मे अबद के फ़र्जंद, क्या तुम जानते हो कि बनी इसराइल ने रहबानियत को कहाँ से इख्तियार किया? मैंने अर्ज़ किया, अल्लाह और इसके रसूल ही बेहतर जानते हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ईसा अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल पर जाबर लोग गालिब आ गए और उन्होंने फ़स्क़ व फ़जूर का बाज़ार गर्म कर दिया। अहले ईमान ने गैर ईमानी से इनके ख़िलाफ़ जिहाद किया, इनके साथ जंग की, लेकिन 3 मरतबा इन्हें शिकस्त हुई और सिर्फ चंद लोग ज़िंदा बचे। उन्होंने आपस में कहा कि अगर हमने फिर इनके साथ लड़ाई की तो वो हम सबको फना करके रख देंगे और एक शख्स भी ऐसा नहीं बचेगा जो दीन हक़ की तरफ लोगों को बुलाए। उन्होंने मशवरा किया कि हम ज़मीन में मुंतशिर हो जाएं, यहाँ तक कि वो नबी मुकर्रम तशरीफ़ लाए जिसकी आमद का वादा ईसा अलैहिस्सलाम ने किया था। बस वो पहाड़ों के गारों में मुंतशिर हो गए और उन्होंने रहबानियत का आगाज़ किया। इनमें से कुछ लोग तो अपने दीन को मजबूती से पकड़े रहे और बाद ने कुफर इख्तियार कर लिया। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह आयत पाक तिलावत फरमाई, इस तरह अल्लाह के बंदे अपने दीन और ईमान को बचाने के लिए जंगलों और पहाड़ों में जाकर फ़रोकश हो गए और अपनी सारी ज़िंदगी इबादत और रियाज़त में बसर कर दी। इस इज़्ज़त गज़ीनी से इनका मकसद सिर्फ़ अल्लाह ताला की खुशनुदी था। इस हदीस पाक से ये भी वाज़िया हो गया कि जबर तशद्दुद के इन औक़ात में इनका ये एक इज़्तिरारी फ़ेल था। इनके ज़हन में कतन ये बात ना थी कि दुनिया और अहले दुनिया से किनारा कशी दीन ईसवी की रूह रवां है। इसके के बगैर ना इंसान रूहानी तरक्की कर सकता है, ना इसे कुर्ब इलाही का शरफ़ हासिल हो सकता है। उन्होंने जाबर और ज़ालिम बादशाहों के जुल्म सितम से अपने आप को और अपने ईमान को बचा लेने के लिए मजबूरन ये कदम उठाया था, लेकिन बाद में आने वालों ने इसी को दीन बना लिया और जैसे जैसे वक्त गुजरता गया इसमें इख्तिराआत के इजाफा होता गया। लोगों ने अपने ऊपर तशद्दुद और पाबंदियों का इतना बोझ लाद लिया कि ज़िंदगी वबाल जान होगी। कलीसा के खानकाही निज़ाम की तारीख़ी मुतालिया करने से पता चल जाता है कि उन्होंने किस तरह अपनी जायज़ ख्वाहिशात का गला घोंटा, अज़दवाजी ज़िंदगी को हैरबाद कहा, यहाँ तक कि जो शख्स किसी मजहबी खिदमत को अंजाम देने पर मुकर्रर होता इसके लिए शादीशुदा होना बड़ा ऐब शुमार होने लगा। गैर शादीशुदा आदमी अगर कलीसा का अहदेदार बनता तो इसका शादी करना खारिज अज़ बहस था, लेकिन जो लोग पहले से शादीशुदा थे इन पर लाजमी था कि वह अपनी बीवी से अज़दवाजी तल्लुकात मुनक़ता कर दें। इस तरह औरतों को भी शादी ना करने पर तरह तरह से तरकीब दी जाती। सेंट जेरोम जैसा मुमताज़ मसीह आलम कहता है कि जो औरत मसीह की खातिर राहिबा बनकर सारी उम्र कुंवारी रहे वो मसीह की दुल्हन है और इस औरत की माँ को खुदा यानी मसीह की सास होने का शरफ़ हासिल है। अस्तग़फिरुल्लाह। माँ बाप, भाई बहन और औलाद से भी कता तलक रूहानी मदारज तय करने के लिए शर्त अव्वल थी, और जो लोग रहबानियत इख्तियार करते वो उम्र भर अपने अहल अयाल और माँ बाप से अलग थलग रहते। ऐसे वाक़यात भी तारीख़ में दर्ज हैं जिन्हें पढ़कर दिल घुटता है और रहबानियत के इस संग दलाना तर्ज़ हयात पर रोने को जी चाहता है। एक दर्दनाक वाक़या आप भी सुन लीजिए जो यहाँ दर्ज है।
سینٹ سمون اپنے ماں باپ کو تڑپتا چھوڑ کر کسی دیر میں راہب بن گیا۔ ماں باپ کو اپنے بیٹے کا کچھ پتہ نہ چلا۔ باپ تو بیٹے کی جدائی میں رہے ملک عدم ہوا، ماں تڑپنے اور رونے کے لیے باقی رہ گئی۔ اس پر 27 سال کا طویل عرصہ گزر گیا۔ جب اس سینٹ کی شہرت دور دور تک پھیل گئی تو ماں کو اپنے بیٹے کی قیامگاہ کا پتہ چلا۔ وہ بوڑھی ضعیفہ راہ کی مشقتیں برداشت کرتی ہوئی وہاں پہنچی۔ اس کی خانقاہ میں عورتوں کو داخلے کی اجازت نہ تھی، اس لیے اسے کسی نے اندر نہ جانے دیا۔ اس نے اپنے بیٹے کو کہلا بھیجا کہ میں تیری فرقت کی ماری ماں ہوں، صرف تمہیں ایک نظر دیکھنا چاہتی ہوں، یا مجھے اندر آنے کی اجازت دے یا خود باہر آ کر مجھے اپنے مکھڑے کا ایک جھلک دکھا۔ لیکن اس سنگ دل بیٹے نے اپنی تڑپتی بلکتی ماں پر ذرا ترس نہ کھایا اور ملنے سے صاف انکار کر دیا۔ 3 دن اور 3 رات وہ بیچاری دروازے پر پڑی منتیں کرتی رہی۔ آخر اس نے وہیں دم توڑ دیا۔ اس وقت سینٹ صاحب تشریف لائے اور اپنی ماں کے لیے مغفرت کی دعا کی۔ اسے یہ خیال نہ آیا کہ جو بیٹا اپنی ماں کے بارے میں اس قدر سنگ دل اور بے رحم ہے، اس کی دعا کسی رحمت کی مستحق نہیں ہو سکتی۔ اس واقعہ سے بھی خوب اندازہ ہو جاتا ہے کہ قرآن کریم نے ایک ماں کی باپ کی خدمت کرنے کا کتنا حکم دیا ہے۔ اس کا اندازہ حضرت اویس کرنی کی والدہ کی خدمت سے ہی لگا لیا جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یعنی تمام نبیوں کے سردار نبی نے اپنا عجوبہ بھیج کر ان سے اپنی امت کے لیے دعا کروائی تھی، کیونکہ وہ اپنی ماں کی خدمت کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ملنے سے قاصر ہے۔ حالانکہ وہ گئے بھی، لیکن صرف وقت کی کمی کی وجہ سے کہ اگر مجھے زیادہ ٹائم لگ گیا، ان کی ماں نے کہا تھا کہ جلدی واپس آنا، تو اس وجہ سے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مل نہ سکے، دیکھ نہ سکے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنا یار کہا۔ بہرحال بڑھتے ہیں آگے۔ اس کے علاوہ اپنے نفس کو اذیت پہنچانے کا ذوق بڑھنے لگا۔ انہوں نے عجیب عجیب اختراعیں کی۔ کسی نے اپنے آپ کو زنجیر سلاسل میں جکڑ دیا، کسی نے بھاری بوجھ اپنے اوپر لاد لیا، کسی نے اپنے اوپر نیندیں حرام کر لی۔ چنانچہ اسکندریہ کا سینٹ کا مکاریوس ہر وقت اپنے جسم پر 80 پاؤنڈ کا بوجھ اٹھائے رکھتا۔ 6 مہینے تک وہ ایک دلدل میں سوتا رہا اور زہریلی مکھیاں اس کے برہنہ جسم کو کاٹتی رہی۔ یہ تحریک کچھ اس زور سے چلی کہ عیسائی دنیا میں ایسی خانقاہوں کی بھرمار ہوگی جہاں راہب مرد یا راہبہ خواتین آ کر جمع ہوگی۔ انسانی فطرت کے تقاضوں سے جنگ کرنا کوئی آسان کام نہیں۔ عارضی فتوحات تو حاصل کی جا سکتی ہیں، لیکن کلیتاً ان کی بیخ کنی ناممکن ہے، بلکہ جب رکے ہوئے جذبات سیلاب کی طرح امڈ کر آتے ہیں تو سارے بند ٹوٹ جاتے ہیں۔ یہی حال کلیسیا کی خانقاہی نظام کا ہوا۔ بڑے بڑے پوپ اور سینٹ دولت ثروت میں اپنے وقت کی کاروانوں کو بھی مات کر گئے، اور محلات میں وہ رہائش پذیر تھے۔ ان کے سامنے شاہی ایوانوں کی بھی کوئی وقت نہ تھی۔ وہ خانقاہیں جو کنواری راہبات کے لیے مختص تھی، حرام کاری کے اڈوں میں تبدیل ہوگی۔ ان کی فصیلوں کے پرے نوزیدہ بچوں کی لاشیں اکثر پڑی ہوئی دکھائی دیتی۔ کلیسا کی تاریخ کا یہ بڑا اندوہناک اور شرمناک باب ہے جو ان کے اپنے مورخین نے لکھا ہے۔ انہیں بدعنوانیوں اور بدکاریوں کو قرآن حکیم میں فَمَا رَأَوْهَا حَقَّ رِعَایَتِهَا کے ایک جملہ میں بیان کر دیا ہے۔ علامہ قرطبی لکھتے ہیں کہ انہوں نے ترہب کی طلب ریاست کے لیے بطور زینہ استعمال کیا اور اس طرح لوگوں کے مال ہڑپ کرتے رہے۔ اسلام نے اپنے ماننے والوں کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کی ترغیب دی، خواہشات نفس کی پیروی سے روکا، دولت کی محبت اور دنیاوی آسائشوں میں غرق ہونے سے منع کیا، لیکن اس نے ترک دنیا اور نفس کشی کا وہ طریقہ اپنے ماننے والوں کو نہیں سکھایا جو عیسائیت کی نظام رہبانیت کا خلاصہ یا خاصہ ہے۔ اسلام نے شادی کی اجازت دی ہے، اس نے کھیتی باڑی، تجارت اور صنعت کاری کا شوق دلایا ہے، پاک صاف رہنے کی تلقین کی ہے، ماں باپ، بہن بھائی اور بیوی بچوں کے حقوق کی ادائیگی لازم قرار دی ہے، بلکہ اس نے ہر شخص پر ضروری قرار دیا ہے کہ وہ اپنے نفس کا حق بھی ادا کرے اور اسے ایسی مشقتوں میں مبتلا نہ کرے جو مضر صحت ہوں۔ حضرت انس رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، یعنی اپنے نفسوں پر سختی نہ کیا کرو ورنہ اللہ تعالیٰ بھی تم پر سختی کرے گا۔ ایک قوم نے اپنے اوپر ناروا سختی کی تو اللہ تعالیٰ نے بھی ان پر سختی کی۔ راہب خانوں اور خانقاہوں میں ان کی باقی ماندہ لوگ موجود ہیں، انہیں دیکھ لو۔ تو مزید جاننے کے لیے ویٹ کیجیے نیکسٹ ویڈیو کا۔ اللہ حافظ۔